Go. It's Exposed Time News. मैं ये कहना चाहता हूँ कि बिहारी में चूँकि जब हम बिहार की बात करते हैं तो उसमें हिंदू भी हैं मुसलमान भी हैं, तो हम इस बात को भी देखें कि चूँकि हम यहाँ पे जो बनाने जा रहे हैं वो बहैसियत मुसलमान बनाने जा रहे हैं, तो बिहार मुस्लिम कल्चर सकाफत के हवाले से जो है वो दिन को मुख्तस करें और ऐसा दिन मुख्तस करें जो हमारे तारीख के हवाले से हो। जैसे कि 25 अक्टूबर वो दिन है जब हमारे आबा अजदाद ने बेशुमार कुर्बानियाँ दी, बेशुमार कुर्बानियाँ दी जो कि जिसके तुफैल आज पाकिस्तान है। उसे अगर वो कुर्बानी ना देते तो शायद पाकिस्तान वजूद में ना आता। तो ऐसा दिन मुख्तस कर ले जो कि जिसपे ना इत्तफाक़ी भी ना हो और हमारे मुस्लिम कल्चर को, जो बिहारी मुस्लिम कल्चर है, वो भी शामिल हो उसमें। उसमें तमाम चीज़ों हम जल्दबाजी ना करें, बिल्कुल बेहतर अंदाज में मनाएं और डे के बजाय सकाफत योम सकाफत, बिहारी मुस्लिम योम सकाफत, इस तरह का कोई भी नाम जो है वो तय कर लें और उसमें दिन जो है चाहे जैसे 25 अक्टूबर या कोई और दिन है। 25 अक्टूबर ये कि मैंने जैसे कि बताया कि वो दिन है जब 50,000 से ज़ायद शोहदा शहीद हुए। तो जल्दबाजी नहीं करें, हमें पूरे पाकिस्तान से उसमें लोगों को मौजू करना चाहिए, पूरे पाकिस्तान से। उसके लिए बाज़ाब्ता कोई ये हॉल में प्रोग्राम नहीं हो सकता। मेरा अपना नुक्ता नज़र है कि हॉल में नहीं हो सकता, या किसी हम पार्क में, किसी ग्राउंड में और उसमें मुख्तलिफ चीज़ों को वाज़े करें। जैसे हम लिबास से लेकर, जैसे हमारा लिबास है कुर्ता पैजामा, फिर लुंगी भी है, लेकिन आम तौर पे बिहार का जो लिबास है वो कुर्ता पैजामा है। जो बुजुर्ग हज़रात वो ज़्यादा जानते हैं, वास्केट भी है, लेकिन मेन जो है वो कुर्ता पैजामा वास्केट। इसी तरह से खाने में हमारा चीज़ है बिहारी कबाब, पूड़ी, पान और दीगर चीज़ें इस तरह से। तो मुख्तलिफ हमारा वहाँ पे स्टॉल हो जहाँ पूरे पाकिस्तान से लोग आए, उस स्टॉल पे जाए और उस स्टॉल के ज़रिए आमदनी भी आए, ताकि वो प्रोग्राम को एक आदमी नहीं पूरे सिस्टम को मिला के, भले उसमें 5-10 लाख रुपया खर्च होता है तो वो हो, आप पूरी कम्युनिटी मिलकर उस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करें। बहुत अच्छा, बहुत अच्छी बात, माशाल्लाह, बहुत अच्छी सोच। आज चूँकि हमें इस सिलसिले में हमारे जैसे बुजुर्ग हज़रात बैठे हुए हैं, इस तरह से दीगर बुजुर्ग हमारे पूरे पाकिस्तान में रहते हैं, जैसे एच हाशमी साहब के भाई बेटा वगैरह भी जिंदा है, इस तरह के दीगर लोग हैं, उनसे रब्ता किया जाए। इस तरह के जो साथी, इसके लिए एक ऑर्गेनाइजिंग आप कमेटी तश्कील दें। बहुत खुशी है कि आपने ये कदम उठाया हसन भाई, हम सबको इसमें बहुत अच्छी बात है। जल्दबाजी नहीं, आप ये चेहरा आपके सर जाएगा, लेकिन इसके लिए एक ऑर्गेनाइजिंग कमेटी बनाए, तमाम तबका फिक्र से उसमें लोगों को शामिल करें और वो जो है मुख्तलिफ लोगों से रब्ता करें, चाहे वो अदाकार हो, मूसिकार। अच्छा, इसके अलावा हमारा कवाली भी है बिहार का, अदब भी है, यानी मुशायरा, रात भी है, मतलब मुख्तलिफ चीज़ें हैं। उन तमाम चीज़ों को हम चॉक आउट करें और फिर उसको बाज़ाब्ता शॉर्ट आउट करके वो प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करें। माशाल्लाह, इंशाल्लाह बेहतर प्रोग्राम, बेहतरीन, माशाल्लाह, बहुत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाहमी
مشاورت کیا ہے اس سلسلے میں. کچھ تاریخ لوگوں نے تجویز کی تھی، لیکن وہ چونکہ غم کی تاریخ تھی تو اس دن ہم جشن اور یہ میلے کا سما ہوگا تو وہ مناسب عمل نہیں ہوگا کہ ہم اس دن 16 دسمبر یا 25 اکتوبر، چونکہ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ بہار میں ایک دن میں 50,000 عورتوں نے جام شہادت نوش کیا ہے اس وطن کے لیے. سردار ولبھ بھائی پٹیل نے کہا تھا اس واقعے کے بعد کہ اب پاکستان کو بننے سے کوئی نہیں روک سکتا. تو موومنٹ پاکستان کی قرارداد پاکستان کی 23 مارچ کو ہوئی تھی، لیکن اس تاریخ کو ہم متنازع نہیں کرنا چاہتے ہیں. تو تمام اتفاق رائے سے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 21 مارچ کو بہاری کلچر ڈے منایا جائے. آپ لوگ اس بات پر اتفاق کرتے ہیں؟ اور انشاءاللہ 21 مارچ بروز اتوار کو جگہ کا تعین جو ہے ہم اپنے پروگرام کی حیثیت اور کیپیسٹی دیکھ کے کریں گے. 3 جگہوں کا میں اعلان کرتا ہوں کہ ایک جرمن گراؤنڈ ہے، دوسرا انو بھائی پارک میں اگر بڑا جلسہ ہوا تو انشاءاللہ ہم نشتر پارک میں بہاریوں کا عظیم الشان جو ہے کلچر ڈے منائیں گے. اور میں یہ بھی اعلان کرتا ہوں کہ اس پروگرام کے ساتھ منسلک ہمارے امریکہ میں بہاری ہیں، کینیڈا میں ہے، ارجنٹائن میں ہے، آئرلینڈ میں ہے. کل رات میرے ایک بھائی نے فون کیا اور کہا کہ آپ تاریخ کا اعلان کر رہے ہیں. ہم لوگ انشاءاللہ ان تمام جگہوں پر ایک ساتھ پروگرام کریں گے. اسی طرح سے پنجاب کے بیشتر علاقوں میں خاص طور پہ میں ذکر کروں گا کہ لاہور میں مجھے بہت خوشی ہے کہ ان لوگوں نے جو بہاری نہیں تھے انہوں نے ہماری اس تجویز پہ بہت پسند کیا اور کہا کہ ہم لاہور میں یہ پروگرام ارینج کریں گے اور اس میں بہاریوں کی شرکت کو یقینی بنائیں گے. تو میں پورے پاکستان میں رہنے والے بہاریوں سے، میرے کوٹری سے بھی ایک دوست آئے تھے، آپ نے دیکھا کہ وہ صرف بہاری کلچر ڈے میں شرکت کے لیے وہاں سے آئے تھے. اسی طرح سے حیدرآباد سے کچھ دوست آئے ہوئے ہیں. تو ہم 21 مارچ کی تاریخ متفقہ رائے سے اس کو پیش کر رہے ہیں. آپ لوگ اس کے لیے حوصلہ افزائی کریں اور تالیاں بجا کر بتائیں گے آپ کو. بہاری کلچر ڈے کے حوالے سے 21 مارچ 2021 کی تاریخ اعلان کر دی گئی ہے. ہمارا مقصد صرف اور صرف بہاریوں کے حوالے سے، اپنی ثقافت کے حوالے سے کہ دنیا کو روشناس کرا جائے کہ ہم تہذیب یافتہ قوم ہیں، ہم مہذب قوم ہیں، ہم علم و ادب کے شیدائی ہیں اور ہمارے بچے بھی تعلیم کے معاملے میں پوری دنیا میں اپنا ایک نمایاں مقام رکھتے ہیں. بے شمار لوگ اس پروگرام کے حوالے سے جو کچھ پوچھنا چاہتے ہیں وہ ہم سے براہ راست 034632522046 پر رابطہ کریں.